अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? होप ठीक होंगे, खैर से होंगे, खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक है। रमज़ान के बाद से हमने हज की थोड़ी बहुत तैयारी शुरू कर दी थी, कभी एक जगह कभी दूसरे जगह। ऐसे तो इतना कुछ लेना था नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत जो भी था वो लेना था। लेकिन बीच में सारे वीडियो दूसरे आ रहे थे हज के मुतालिक, और आप लोगों ने माशाल्लाह उन वीडियो को बहुत ज़्यादा पसंद भी किया है, बहुत ज़्यादा शेयर भी किया है। तो आज फुर्सत मिली तो मैंने सोचा चले भाई ये सारे क्लिप भी शेयर कर दिए जाए, वरना रह जाएंगे। तो सबसे पहले हम लेने आए थे शूज़। बस मेरा बड़ा दिल था कि इस बार है ना थोड़े वाइट कलर के शूज़ ले। ऐसे तो हज में ये शूज़ काम नहीं आएंगे, पर हाँ सफ़र वगैरह में और एक दूसरी जगह पर कभी हमारा इंशाल्लाह सफ़र होगा तो उसमें काम आ जाएंगे। तो वाइट कलर बड़ा दिल था, तो यहाँ मैं भी चेक कर रही थी। और मेरे शौहर का ऐसा होता है ट्रैवल में हम दोनों एक ही कलर के शूज़ पहन रहे होते हुए। शायद आप लोग ने, मैं दुबई गई थी उस वीडियो में देखा होगा, तो हमने एक जैसे ही लिए थे। तो हम कोशिश करते भाई एक जैसे थोड़े ले तो मज़ा आती है थोड़ी। और शूज़ कभी भी मैं लेती हूँ ना तो भाई ध्यान रख के लेती हूँ कि वो हल्के वजन के हों, क्योंकि शूज़ अगर वजनदार होते हैं, भारी होते हैं, तो चलने में हमेशा प्रॉब्लम करते हैं। तो फिर भाई जो उसका मेन मकसद है कि वो अच्छा सा चल पाए, वो नहीं हो सके तो फिर जूते का मतलब क्या है, फिर इंसान चंपल में ही चल ले। तो भाई जूते होते वक्त ध्यान रखना है कि वो हल्के वजन के हो और कंफर्टेबल हो। तो अगर वो हो ना तो फिर लेने में अच्छा लगता है। कहीं भी सफ़र हो ना तो सबसे पहले मुझको लगता है हम शूज़ ही की तरफ ज़्यादा ध्यान देते हैं कि भाई शूज़ कैसे होने चाहिए। तो क्योंकि वो अगर बराबर हो तो इंसान को चलने फिरने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो हमने वहाँ से शूज़ ले लिया, और यहाँ पर हम थोड़ी जैकेट वगैरह देख रहे थे। अब बोलोगे जैकेट, वो भी हज में जहाँ इतनी सारी गर्मी होने वाली है। तो बिल्कुल ये हज के लिए जैकेट नहीं लेने जा रही है हम। इंशाल्लाह एक दो जगह शायद इंशाल्लाह तो वहाँ सफ़र होगा। अगर वीज़ा मिल गया तो वहाँ होगा, तो वहाँ थोड़ी ठंडी रहने वाली है। तो उस हिसाब से हम थोड़ा यहाँ पर जैकेट वगैरह भी देख रहे थे। शॉपिंग तो इतनी ज़्यादा कुछ करनी नहीं थी, बस छोटी मोटी चीज़ें थी वो हमने ले लिया है। लेकिन हाँ बच्चों की बहुत सारी चीज़ें लेनी थी। जैसे माशाल्लाह हम जाएंगे तो ईद भी आने वाली है, बकरा ईद। तो बच्चे बकरा ईद में क्या पहनेंगे, तो उनके जो पीछे जो उनके समझो स्कूल का कुछ चाहिए था, और ये और वो, तो बहुत सारी चीज़ें थी। तो बच्चों की शॉपिंग में मेरे ख्याल से हमारा ज़्यादा टाइम गया है, हमारी खुद की तो इतनी कोई नहीं थी। चले फिर मैं बताती हूँ कि हमने कहाँ का वीज़ा अप्लाई किया है, कि हम वहाँ भी इंशाल्लाह जाएंगे। तो आप देख के बताइएगा झंडा वंडा कि ये कहाँ का है, कमेंट करके बताइएगा कि ये कहाँ का वीज़ा अप्लाई किया है। हालांकि ये वीज़ा मैंने 2 बार पहले भी लिया था और अल्हम्दुलिल्लाह मिल भी गया था, पर पता नहीं ये बार क्या हो रहा है। वो कहते हैं हमको ईमेल नहीं मिला और ये और वो। तो मतलब बहुत ज़्यादा लेट हो गया है, निकलने का दिन बिल्कुल करीब आ गया है, और बिल्कुल अभी तक हाथ में वीज़ा नहीं है। उन्होंने कहा है कि भाई आप यानी जिस दिन हम निकलने वाले ना उस दिन सुबह में फ़ोन करके पूछिएगा कि अगर आ गया तो ठीक, वरना फिर आपने टिकट वगैरह चेंज करनी पड़ेगी। सो आप सब ने दुआ करना है कि इंशाल्लाह खैर व आफियत के साथ वो वीज़ा जहाँ का हमने अप्लाई किया है, कहाँ का देख के समझ में तो आ ही गया होगा। तो अगर मिल गया तो फिर इंशाल्लाह हम पहले यहाँ जाएंगे, और अगर नहीं मिला तो फिर आगे आपको बताएंगे कि कैसे हमने क्या किया है। आपने दुआ करनी है बस कि अल्लाह सफ़र को आसान करे, खैरियत वाला बनाए। फिर जो भी मैं ड्रेस वगैरह ले जाने वाली थी ना, तो वो मैंने सब धो धुला के रखवा लिए थे, और आज मैंने इस्त्री वाली को बुला ली थी। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ इस्त्री वाली आती है, और वो पूरे 15 दिन के कपड़े इस्त्री करके चले जाती है। तो ये सब धो के सूख गए थे। अब मैंने सोचा इसको घड़ी करके मैं रख देती हूँ, फिर वो आएगी इस्त्री हो जाएगी ना, तो फिर एक बार हम बैग में रखेंगे। हालांकि बैग में रखने के बाद कोई इस्त्री वैसी रहने वाली नहीं है, लेकिन फिर भी हाँ एक तो बनता है ना। अच्छा, ये जो ड्रेस आपको दिख रहा है ना, ये मैंने मक्का से ही लिया था, और इस डिज़ाइन को कुछ फ़लस्तीन के डिज़ाइन बोला जाता है। बोलते हैं कि नहीं ये वहाँ पे इस तरीके की डिज़ाइन बनती है, तो मुझको बड़ा अच्छा लगा था। तो ये मैंने लाया है कि अगर ये मैं साथ में लेती हूँ। हालांकि ये हज में पहनने जैसा, तो मक्का में पहनने जैसा तो बिल्कुल कपड़ा नहीं है, क्योंकि अंदर अस्तर वस्तर भी है, तो वहाँ पहनेंगे तो गर्मी में हो जाएंगे। तो ये जिस कंट्री में माशाल्लाह से हम जाने वाले हैं वहाँ थोड़ी ठंडी रहेगी, तो मैंने सोचा चलो उस हिसाब से ये बराबर रहेगा। तो इसमें से कुछ कपड़े ऐसे हैं जो ठंडी में काम आ सकते हैं, तो हमने थोड़े बहुत ठंडी के कपड़े रखे हुए हैं, और फिर बाकी सब तो हमारे माशाल्लाह हज के जो कपड़े थे वो मैंने वीडियो में भी शेयर किया है कि कितने क्या लेना है ड्रेस। और माशाल्लाह आप लोग ने उस वीडियो को देखा भी है। तो अगर आपकी फैमिली फ्रेंड में अगर आप शेयर करना चाहे कि हज में लेडीज़ को क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत रहती है, तो आप वो वीडियो शेयर कर सकते हैं। जो बैतुल्लाह है, अल्लाह का घर है, वहाँ जाने की खुशी तो अलग ही हो रही होती है। हालांकि पीछे बच्चे छोड़कर जा रहे होते हैं तो उसका गम भी होता है, और फिर कितने हमारे काम यहाँ पेंडिंग में होते हैं तो उसका टेंशन भी होता है। लेकिन जो अल्लाह के घर में जाने की खुशी जो होती है ना, वो तो अजीब सी होती है। इंसान उसको बयान कर ही नहीं सकता कि किस तरीके से उसको खुशी मिल रही होती है। वो घर तो ऐसा है कि इंसान एक बार जाकर आए तो भी उसका बार बार जाने का दिल होता है। हालांकि दूसरी कंट्री में अगर हम घूम रहे हो ना, तो एक बार 2 बार बस हम बोलते बस बहुत हो गया, अब नहीं जाने का, क्या है उधर, क्या देखने का है। पर काबा और मक्का ऐसी जगह है, मदीना ऐसी जगह है कि इंसान का बार बार दिल बोलता है कि उस जगह पर जाए।
حالانکہ مکہ میں تو کوئی اٹریکشن نہیں ہے. جیسے موسم کی بات کریں تو موسم بھی گرمی والا موسم ہے, اور دوسرے بولتے ہیں نا چلو یہ بھی ساتھ میں دیکھ لیں گے وہ بھی دیکھ لیں گے, تو ایسا کوئی بھی دوسری اٹریکشن نہیں ہے. لیکن اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہر مسلمان جب وہاں جاتا ہے تو بالکل اپنے پوری دل کی رضامندی, دل کی خوشی کے ساتھ جاتا ہے. حالانکہ اس کو پتہ ہے اس کو گرمی ہونے والی ہے, اس کو تکلیف ہونے والی ہے, لیکن پھر بھی ہر انسان کا دل وہاں جانے کے لیے تڑپ رہا ہوتا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام نے جب کعبہ بنایا تو اللہ سے وہی کہا کہ اللہ یہاں کون آئے گا, یہاں تو گرمی بھی ہے, یہاں کا موسم ایسا ہے, پانی نہیں ہے, کھانا نہیں ہے, آبادی نہیں ہے, یہاں کون آئے گا. تو اللہ نے کہا تم بناؤ, پھر بلانے کا کام ہمارا ہے. اور اللہ نے بالکل آج دیکھے نا کہ وہاں جتنی گردی ہوتی ہے, وہاں جتنا کراؤڈ ہوتا ہے, دنیا میں ویسا کراؤڈ کہیں نہیں مل رہا ہوتا ہے. تو بس اللہ سارے جتنے لوگ وہاں جانے کی تمنا لے کے بیٹھے ہیں, سب کی تمناؤں کو قبول فرمائے, اور جتنے جا رہے ہیں تو اس جگہ کا ادب, اس جگہ کی تعظیم ہم کو نصیب فرمائے, اور ہم سب کی عبادتوں کو قبول فرمائے. آپ لوگ بھی ماشاءاللہ اتنے سارے میسج کر رہے ہیں کہ بھئی ہمارے لیے دعا کرنا, ہمارا یہ نام ہے, ہمارا وہ نام ہے. تو آپ سب کا بھی بہت جزاک اللہ الخیر الجزا کہ آپ لوگ ماشاءاللہ اتنا دعائیں دے رہے ہیں, دعائیں کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں. تو ضرور انشاءاللہ ضرور آپ سب کے لیے بھی ہم نام لے کے دعا کریں گے انشاءاللہ. اب میں جو بلاگ کس طریقے سے بناؤں گی میں آپ کو تھوڑا بتا رہی ہوں کہ پہلے میں ساری چیزوں کو شوٹ کر لیتی تھی, ریکارڈ کر لیتی, اور اس کے بعد وائس اوور کرتی تھی, تو پھر اس میں کیا آرام سے ہو جاتا. لیکن ابھی چونکہ میں بھی سفر میں رہوں گی تو وائس اوور کا اتنا کوئی ٹائم ملنے والا بھی نہیں ہے, کیونکہ عبادت کے لیے جا رہے ہیں. تو میں کیا کروں گی, لیکن پھر بھی مجھ کو ایسا لگتا ہے آپ لوگوں کو اس جگہ کو دیکھنے کا شوق بھی ہوگا, اور انسان دیکھتا ہے تو اس کے دل سے بھی عجیب نکل رہی ہوتی نا دعائیں کہ اللہ ہم کو بھی پہنچانا, اور ہمارے لیے بھی. پھر آپ لوگ جب کمنٹ کرتے ہیں کہ ہمارے لیے بھی دعا کرنا, تو ہم کو بھی ایسا لگتا ہے نہیں آپ لوگ کو بھی یہاں آنے کی تڑپ ہے, تو اور ہمارے دل سے بھی دعا نکل رہی ہوتی ہے. سو میں بالکل ویڈیو تو شیئر کرنے کی کوشش کروں گی, لیکن ہاں وائس اوور نہیں کروں گی. کبھی کبھار میں شاید, ابھی پتہ نہیں, میں نے کبھی لائیو چالو نہیں کیا ہے, لیکن کبھی لائیو ویڈیو میں چلا لوں گی, یا پھر ایسے ہی ساتھ ساتھ میں, یعنی وہ چیز ہو رہی ہے اور میں ساتھ میں اپنی وائس کے ساتھ ہی اس کو ریکارڈ کر کے آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گی. کیونکہ بالکل مجھ کو ایسا ہی لگتا ہے کہ جتنی دعائیں, جتنا سپورٹ آپ لوگ مجھ کو کر رہے ہیں, تو آپ لوگ کا حق ہے کہ آپ لوگ بھی میری حج کی جرنی کو تھوڑا دیکھیں اور اس میں اپنا بھی حصہ لگانے کی کوشش کریں. تو میں شیئر کروں گی, لیکن اس طریقے سے. اب پتہ نہیں ویڈیو کیسے بنتے ہیں, آپ لوگ دعا کریے گا کہ بھئی ٹھیک ٹھاک بن جائے اور آپ لوگ تک اچھی ویڈیو بنا لوں, اور جو مقامات زیارت کے ہیں وہ بھی آپ کو ماشاءاللہ دکھا دوں. پچھلے سال جب میں عمرہ کرنے گئی تھی تو میرا ایسا کوئی وہ نہیں تھا کہ بس چھوٹے موٹے میں نے کلپ لے لیے تھے اور اس پہ وائس اوور کر کے آپ کو بتا دیا تھا. لیکن اس بار تو بھئی مجھ کو ایسا ہے کہ بھئی پورا انشاءاللہ آپ لوگوں کو بتایا جائے. اب وہ پتہ نہیں میں کتنا بتا پاتی ہوں کتنا نہیں, انشاءاللہ ہوپ فار دا بیسٹ. تو میں اور میرے شوہر پیکنگ کرنے بیٹھے, اور آپ دیکھیں کتنی ساری دوائیاں ہیں. گھبرائے نہیں, ہماری دوائیاں نہیں ہیں الحمدللہ. ہمارے ساتھ ہمارے ٹور میں ایک ڈاکٹر بھی ہے, سو ڈاکٹر نے یہ دوا رکھنے کے لیے دی ہے کہ اگر ٹور میں سے کوئی بھی بیمار ہوتا ہے تو پھر وہ اپنے حساب کتاب سے دوا دے سکے. تو اللہ کا شکر ہے, تو وہ رکھا ہے ہم نے. اور ہماری جو ایئر لائن ہے ترکش ایئر لائن ہے, تو یہاں وہ 2 بیگ الاؤڈ کرتی ہے پر پرسن. سو ابھی ہم لوگ کو کیونکہ جاتے وقت کوئی سامان نہیں ہے تو ہم نے ایک بیگ ہی لیا ہوا ہے, وہاں سے آتے وقت انشاءاللہ کھجور پانی کافی رہے گا, تو وہ اس لیے ہے. یہ میں نے شوہر کے لیے احرام میں نا اس طریقے سے پرس اگر کوئی لینا چاہے تو لے لینا چاہیے, ایسے ویسے رکھنے کے لیے ان کے لیے آسانی ہوتی ہے, کیونکہ ان کے احرام میں نہ جیب ہوتا ہے نہ کچھ ہوتا ہے. سو وہ ان کے لیے. تو میں نے کیا کیا ہے, میرے شوہر کا سامان الگ ہی پیک کیا ہوا ہے, ان کا ایک بیگ اور ان کا ہینڈ بیگ, اور میرا ایک بیگ اور میرا ایک ہینڈ بیگ, تاکہ وہاں جا کے پریشانی نہیں ہو کہ میرا سامان کہاں ہے, تمہارا سامان. ابھی سے کیا ہے وہ سامان کو ترتیب سے رکھ دیا جائے. اور میں نے بتایا کہ ہم دوسری جگہ اتریں گے, تو دوسری جگہ پر پہلے جانے والے نا, تو وہاں کا سامان ہم نے ہینڈ بیگ میں رکھا ہے تاکہ پھر وہ بڑی بیگ کھولنے کی ضرورت نہیں پڑے. تو بس وہی حساب کتاب سے ہم پیکنگ کر رہے تھے. ہوپ آج کا ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہوگا. لگا اس کو لائک کر دے, شیئر کر دے, چینل کو سبسکرائب کر دے. انشاءاللہ پھر ملیں گے, جلد ملیں گے. تب تک کے لیے السلام علیکم.